बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीनो हज़रात, गपशप विद तौकीर मज़हर में खुश आमदीद। मैं आपका मेज़बान तौकीर मज़हर। ख़वातीनो हज़रात, जिस कौम के सामने उसके जीने का कोई मकसद ना हो, जिस कौम के सामने अचीव करने के लिए कोई गोल ना हो, वो कौम कोई भी काम करे उसका कोई मुस्बत रिजल्ट नहीं निकलेगा। आज मेरी नजर से एक तहरीर गुजरी। वो तहरीर तो सियासी है, लेकिन हमारे समझने के लिए उसमें काफी कुछ है। मैंने एक जगह पढ़ा कि तारीख ये लिखेगी कि जिस वक्त इंडिया का प्राइम मिनिस्टर, जो कि ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं है, वो यूनिवर्सिटीज का इफ्तिताह कर रहा था, स्कूल कॉलेजेस का इफ्तिताह कर रहा था, वो टेक्नोलॉजी प्रोजेक्ट्स का इफ्तिताह कर रहा था, हमारा प्राइम मिनिस्टर वो लंगर खानों का इफ्तिताह कर रहा था। अब ये तहरीर तो एक सियासी तहरीर है। इमरान खान साहब पर तनकीद की गई है कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर मोदी, जो कि ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं है, वो कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज का इफ्तिताह कर रहा है, और हमारा प्राइम मिनिस्टर जो कि पढ़ा लिखा शख्स है वो लंगर खाने खोल रहा है। आप सियासी वाबस्तगी एक साइड पर रखकर हम कुछ गुफ्तगू करते हैं। तारीख हर चीज को अपने अंदर समो लेती है। तारीख बेरहम होती है, वो किसी का लिहाज नहीं करती। दुनिया में जो कुछ होता है, जो कुछ हो रहा है, कल को ये तारीख का हिस्सा बन जाएंगे। हालात वाकयात जैसे भी होते हैं, इन हालात वाकयात को तारीख अपने अंदर समो लेती है। फिर पढ़ने वाला खुद नतीजा अखज़ करता है और खुद वो किसी नतीजे पर पहुंचता है। ये तहरीर जिसने भी लिखी है कि एक तरफ 2021 में इंडियन प्राइम मिनिस्टर मोदी वो टेक्नोलॉजी प्रोजेक्ट्स का इफ्तिताह कर रहा है, और हमारा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान वो लंगर खानों का इफ्तिताह कर रहा है। सबसे पहली बात तो मैं ये करूंगा कि आप मेरी बात सुने। आप जिस भी सियासी जमात से आपका तल्लुक है, जो तल्लुक अपना रखें, लेकिन मेरी बात आप जरा तवज्जो से सुने। सबसे पहली बात तो ये है कि आपको भूख आज लगी है। किसी भूखे शख्स को आप ये नहीं कह सकते कि आए हम आपको तालीम दिलवाते हैं, आप डिग्री लें, कहीं जाकर जॉब करें, पैसा कमाएं और रोजगार का इंतजाम खुद करें। एक आदमी को बीमारी आज लायक है, आप वक्ती तौर पर उसको ये नहीं कह सकते कि हम आपको दवाई के पैसे नहीं देंगे, आप खुद मेहनत करो, या गवर्नमेंट एक प्रोजेक्ट लगा रही है, हॉस्पिटल बनाएंगे, उसमें आपका इलाज होगा। भूखा शख्स आज है, उसको रोटी आज चाहिए। एक शख्स के घर में बीमारी है, उसको आज फौरन इलाज चाहिए। तो ये तनकीद बेजा है। हाँ, अब ये कह सकते हैं कि ये कोई प्रॉपर हल नहीं है। गरीब लोगों को खाना खिला देना ये गुर्बत खत्म करने के लिए हल नहीं है। ये वक्ती तौर पर एक आप कह सकते हैं एफर्ट है, लेकिन हल ये नहीं है। हल यही है कि लोगों में शऊर बेदार किया जाए, लोगों को रोजगार दिया जाए, लोगों को बिजनेस अपॉर्चुनिटीज मिले। पाकिस्तान का जो पढ़ा लिखा तबका है उनको रोजगार मिले, उनके कामकाज में हुकूमत उनकी सपोर्ट करे, लोग जॉब्स करें, अपना बिजनेसेस करें, गवर्नमेंट उनको सपोर्ट करे, और फिर वही लोग गवर्नमेंट को टैक्स मुहैया करें। उस टैक्स के पैसे से गवर्नमेंट सड़कें बनाए और दूसरे लोगों को जो सहूलतें देनी है वो दे। हाल तो ये है। लेकिन वक्ती तौर पर ये जो फूड बैंक होते हैं, ये बरतानिया में भी है, अमेरिका में भी है, ये दुनिया के हर मुल्क में है, गुर्बत हर मुल्क में है। बरतानिया में मैं आपको अगर मिसाल दूं तो फूड बैंक्स हैं, यहां पर भी लोग कतारों में लगकर खाना लेते हैं। जिन लोगों के पास कामकाज नहीं है, गवर्नमेंट सपोर्ट करती है, लेकिन वो सपोर्ट उनके लिए इनफ नहीं होती, तो वो फूड बैंक से जाकर खाना ले लेते हैं। उसका आइडिया ये होता है कि ये जो बड़ी बड़ी सुपर मार्केट्स हैं या जो लोग होते हैं, ये बाज़ औक़ात जो शॉर्ट डेटेड चीजें होती हैं या बाज़ औक़ात ओवर डेट हो जाती हैं, लेकिन वो खराब नहीं होती, वो फूड बैंक को डोनेट कर देते हैं, और जो गरीब लोग हैं वो वहां से जाकर अपना खाना ले लेते हैं। इसमें कोई गाली वाली बात नहीं है, इसमें कोई हर्ज वाली बात नहीं है। अगर पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर वो लंगर खानों का, जिसको हम कहते हैं या इंग्लिश में हम उसको फूड बैंक कहते हैं, उसका इफ्तिताह कर रहा है, तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। ये बरतानिया में भी है, अमेरिका में भी है। और भूखों को खाना खिलाना ये तो हमारे प्यारे नबी सरकार दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। किसी गरीब आदमी को, भूखे को खाना खिलाना ये तो बहुत बड़ा सवाब है, इसमें तनकीद वाली क्या बात है। हाँ, आप ये कह सकते हैं कि लॉन्ग टर्म के लिए ये हल नहीं है, क्योंकि लोगों को रोजगार मिलने चाहिए, लोगों को फैसिलिटीज मिलनी चाहिए ताकि वो अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकें और लोग एक बावकार तरीके से अपनी जिंदगी बसर करें। हर आदमी का ये हक है, तो होना तो ये चाहिए। लेकिन तनकीद करने वाले ने लिखा है कि एक तरफ जब मोदी डिफरेंट प्रोजेक्ट्स का इफ्तिताह कर रहा था, तो हमारा प्राइम मिनिस्टर वो लंगर खानों का इफ्तिताह कर रहा था। तारीख में ये लिखा जाएगा। तो मैं नहायत अदब से ये गुजारिश करता हूं कि तारीख हर चीज लिखती है, तारीख को चीज नहीं छोड़ती। जिस कौम को अपने जीने का मकसद ही मालूम ना हो, जिस कौम के पास इज्तिमाई तौर पर कोई गोल ना हो अचीव करने के लिए, वो जो मर्जी करती रहे। एक भटका हुआ शख्स वो किसी दूसरे को क्या रास्ता दिखाएगा। तारीख में यह भी लिखा जाएगा कि हमने पाकिस्तान जिस मकसद के लिए हासिल किया था, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का निजाम नाफिज करने के लिए, हमने वो निजाम नाफिज नहीं किया। तारीख ये भी लिखेगी कि हमारे मुल्क में नाइंसाफी थी, तो अल्लाह ताला ने हमें ये सजा दी कि हमारा मुल्क दो टुकड़े हो गया। तारीख ये भी लिखेगी कि एक तरफ जहां थर के बच्चे रोजाना भूख से मर रहे थे, वहां पर सिंध गवर्नमेंट अरबों रुपए की करप्शन कर रही थी। तारीख ये भी लिखेगी 2021
1971 میں پاکستان کا پڑھا لکھا طبقہ جو ہے وہ کرپٹ مافیاز کو سپورٹ کر رہا تھا۔ تاریخ یہ بھی لکھے گی کہ پاکستان کا چیف جسٹس اس نے خود چھاپا مار کر شراب کی بوتل پکڑی، لیکن وہ اس کو شراب ثابت نہیں کر سکا۔ ہمارا نظام عدل اتنا پور ہے۔ تاریخ یہ بھی لکھے گی کہ 2021 میں پاکستان میں مذہبی ایک طبقہ ایسا تھا جو اپنے آپ کو انبیاء کا وارث کہتے ہیں، وہ کرمنلز کو سپورٹ کر رہے تھے۔ تاریخ یہ بھی لکھے گی کہ پاکستان میں جہاں لوگ غریب بھوکے مر رہے تھے، لوگ رات کو سڑکوں پر سو رہے تھے، پاکستان کے سیاستدان ڈزنٹ میٹر وہ کس جماعت سے ان کا تعلق ہے، وہ اربوں روپے کی کرپشن کر کے لوٹ مار کر کے پیسہ ملک سے باہر لے جا رہے تھے۔ تاریخ یہ بھی لکھے گی کہ پاکستان میں غریب لوگ جو دوائی کے لیے اپنے گردے بیچ رہے تھے، غریب لوگ چند لاکھ کے لیے وہ اپنے آرگنز بیچ رہے تھے، وہاں پر اربوں روپے کی کرپشن ہو رہی تھی۔ تاریخ یہ بھی لکھے گی کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان جو کہ کلمے کے نام پر بنا ہے، وہاں پر لوگوں کو، غریب لوگوں کو فری انصاف نہیں ملتا تھا۔ تاریخ یہ بھی لکھے گی کہ پاکستان کا 3 بار کا پرائم منسٹر وہ جھوٹ بول کر عدالت سے فرار ہوا اور پاکستان کا جو پڑھا لکھا طبقہ ہے وہ اس کو سپورٹ کر رہا تھا۔ تاریخ یہ بھی لکھے گی کہ ایک کرمنل جس نے سوئس بینکوں میں اپنا پیسہ بھرا وہ پاکستان کا پریزیڈنٹ بن گیا۔ تاریخ یہ بھی لکھے گی کہ پاکستان میں جس آدمی نے آواز اٹھائی، آواز لگائی کہ ہمیں اس کو ریاست مدینہ بنانا چاہیے، لوگوں نے اس کا ساتھ دینے کی بجائے اس پر تنقید کی، اس کو گالیاں دی۔ تاریخ یہ بھی لکھے گی کہ پاکستان میں لوگ چوروں کا ساتھ دے رہے تھے، چوروں کو سپورٹ کر رہے تھے، چوروں کی حمایت میں جلسے جلوس نکال رہے تھے، چوروں کی حمایت میں آرگنائزیشنز جو ہیں وہ اپنی تقریبات مرکز کر رہی تھی، چوروں کو سپورٹ کی جا رہی تھی اور گالیاں پاکستان کے پرائم منسٹر کو دی جا رہی تھی۔ یعنی جن لوگوں نے اربوں ڈالرز کی چوری کی ہے ان کو ہماری عدالتوں میں بھی لوگ سپورٹ کر رہے ہیں، ہماری بیوروکریسی میں بھی سپورٹ کر رہے ہیں، ان لوگوں کو پاکستان کا پڑھا لکھا طبقہ سپورٹ کر رہا ہے۔ تاریخ یہ لکھے گی چیزیں، کیونکہ تاریخ بے رحم ہے، تاریخ ہر چیز لکھ لیتی ہے اور پھر آنے والے لوگ اس کو پڑھتے ہیں اور اپنی ججمنٹ وہ خود دیتے ہیں۔ جہاں تک پاکستان کی ترقی کی بات ہے، پاکستان کے ٹھیک ہونے کی بات ہے، بھول جائیں، آپ بھول جائیں، کیونکہ یہ تو ہمارے پیارے نبی خاتم النبیین سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے۔ حدیث شریف کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے پچھلی امتوں کو اسی لیے تباہ کر دیا کہ جب ان میں کوئی امیر آدمی، کوئی طاقتور آدمی گناہ کرتا تھا تو اس کو وہ سزا نہیں دیتے تھے، اور جب کوئی کمزور آدمی، کوئی غریب آدمی جرم کرتا تھا تو اس کو وہ سزا دیتے تھے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ان قوموں کو، ان امتوں کو تباہ کر دیا۔ پاکستان میں دوستو یہی کچھ ہو رہا ہے۔ بھول جائیں پاکستان کی ترقی، بھول جائیں کہ پاکستان گرو کرے گا جب تک ہمارے ملک میں امیر اور غریب کے لیے قانون ایک نہیں ہوتا اور ہماری عدالتوں میں فری انصاف نہیں ملتا۔ بھول جائیں ترقی، کیونکہ جو قومیں عدل و انصاف پر قائم نہیں رہتی وہ تباہ ہو جاتی ہیں، وہ ترقی نہیں کرتی۔ یہ قانون قدرت ہے، اللہ رب العزت کسی کا محتاج نہیں ہے۔ آپ ہسٹری اٹھا کر دیکھیں کتنی قومیں اللہ تعالیٰ نے تباہ و برباد کر دیں، وہ دنیا کے نقشے سے ختم ہو گئیں، آج ان کا کوئی نام لیوا بھی نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے اللہ کی حدود سے تجاوز کیا تھا۔ جس معاشرے میں عدل و انصاف ہی نہیں ہے، آج کیا پاکستان میں کسی طاقتور کو سزا ملتی ہے؟ طاقتور کو جب قانون کے کٹہرے میں لایا جاتا ہے تو اخباروں میں، پیپروں میں آ جاتا ہے جی ان کی ڈیل ہو گئی ہے۔ کون ہے جو ڈیل کر رہے ہیں؟ وہ کون سے لوگ ہیں جو ڈیل کر کے کرپٹ مافیاز کو سپورٹ کر رہے ہیں، ان کو بگا رہے ہیں؟ تو پھر یہ تبدیلی کا ذمہ دار آپ عمران خان کو کیوں کہتے ہیں؟ پکڑے ان لوگوں کو جو ان کے ساتھ ڈیلیں کر رہے ہیں، ان کو ڈیلیں دے رہے ہیں، جو ان کرپٹ مافیاز کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ تو دوستو یہ بات ذہن میں بٹھائیں کہ جو قومیں اللہ کے قانون سے تجاوز کرتی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ختم کر دیتا ہے۔ جو معاشرہ عدل و انصاف پر قائم نہیں رہتا، جس معاشرے میں امیر کے لیے قانون اور ہو اور غریب کے لیے قانون اور ہو، وہ معاشرہ تباہ ہوتا ہے، وہ ترقی نہیں کرتا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے۔ تھنک اباؤٹ اٹ۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔